स्टूडेंट्स अपनी पढ़ाई के साथ ये काम करके रोजाना 2000 से 3000 रुपए कमा सकते हैं और विड्रा जैज कैश या इजी पैसा के जरिए ले सकते हैं। इस महंगाई के दौर में आम इंसानों का जीना मुश्किल हो चुका है। हर चीज महंगी से महंगी होती जा रही है। तो ऐसे में अगर हम ऑफलाइन जॉब्स की बात करें तो भाई आपको तनख्वाह इतनी कम मिलती है कि पाकिस्तान में गुजारा करना इंतहाई मुश्किल है, क्योंकि यहां पर बिजली के बिल्स इतने आ रहे हैं कि सैलरी के साथ हमें कर्ज लेकर वो बिल अदा करना पड़ता है। तो फिर खाएंगे कहां से और अपने बच्चों को पढ़ाएंगे कहां से। तो ऐसी सूरत में आपके पास सिर्फ ऑनलाइन अर्निंग करने के सिवा और कोई ऑप्शन ही नहीं बचता। आज की वीडियो मुकम्मल देखना, आपको हम रियल और ऑथेंटिक वेबसाइट से असाइनमेंट राइटिंग, हैंड राइटिंग जॉब हासिल करने का तरीका बताएंगे। अगर आप इस पर अमल करते हैं तो यकीन करें आप घर बैठे आसानी के साथ रोजाना का 2 से 3000 रुपए कमाएंगे। आगे बढ़ने से पहले एक डिस्क्लेमर देता जाऊं, किसी भी बंदे को आपने 1 रुपया भी अदा नहीं करना फीस की मद में कि आप हमें इतनी फीस पे करो, हम उसके बदले में आपको यह असाइनमेंट राइटिंग जॉब देंगे। किसी को 1 रुपया भी अदा नहीं करना, वो आपके साथ फ्रॉड करेगा, स्कैम करेगा, आपको लूट के आपको ब्लॉक कर देगा। तो आपने अपने पैसे बचाने, जो काम आपसे फ्री में करवाए और आपको पे करे, आपने उसके साथ काम करना। जो आपसे फीस की डिमांड करे आपने उसको इग्नोर कर देना, बल्कि आपने उसको ब्लॉक कर देना कि ये फीस मांग रहा है, ये स्कैम करेगा, फ्रॉड करेगा। तो चलिए फिर बढ़ते हैं उस वेबसाइट की तरफ। तो जनाब वेबसाइट हमारे सामने ओपन है। मुबारक हो आपको, आपने वेबसाइट ओपन कर ली और आप इसके ऊपर सारा दिन तो फजूल टाइम अपना वेस्ट करते रहते हो, बर्बाद करते रहते हो अपने टाइम को, लेकिन इस प्लेटफॉर्म का यूज करके आपने कभी पैसे नहीं कमाए। तो facebook.com आप में से हर दूसरा तीसरा बंदा यूज करता है। इस वेबसाइट के साथ तो आप सब वाकिफ होंगे। तो अगर आप वाकिफ हैं तो चलिए फिर पैसे कमाने का तरीका सीखते हैं कि असाइनमेंट राइटिंग जॉब कैसे हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले सर्च बार का यूज करना सीख लो। यहां पर आंटियों लड़कियों की प्रोफाइलें मत सर्च किया करो, अपने लिए काम सर्च किया करो। काम कैसे सर्च करना, चलो सर्च करते हैं। यहां पर मैं सर्च बार पे क्लिक करता हूं और यहां पर मैं टाइप करता हूं असाइनमेंट। यहां पर देखें असाइनमेंट मैंने टाइप किया तो कीवर्ड्स यहां पर आपको सजेस्ट कर देगा असाइनमेंट वर्क, असाइनमेंट राइटिंग जॉब्स, असाइनमेंट राइटिंग फॉर स्टूडेंट्स, असाइनमेंट राइटिंग जॉब्स पाकिस्तान, असाइनमेंट अब्रॉड जॉब्स, असाइनमेंट फॉर सेल, असाइनमेंट अब्रॉड जॉब्स टुडे, असाइनमेंट राइटिंग जॉब्स बीडी। यहां पर 1 बाय 1 सारे कीवर्ड सर्च करना। नंबर 1 पे असाइनमेंट राइटिंग जॉब जो हमारा मेन मेजर कीवर्ड है वो सर्च करते हैं। तो मैंने क्लिक कर दिया असाइनमेंट राइटिंग जॉब्स के ऊपर। अब यहां पर आपके पास कुछ ग्रुप्स आएंगे, कुछ आपके पास पोस्ट आएंगी, आप उनको यहां पर देखोगे। अब जैसे यहां पर आप देखें ये पोस्ट है जी, असाइनमेंट राइटिंग वर्क, हैंड रिटन असाइनमेंट अवेलेबल, क्वालिफिकेशन अबव मैट्रिक, असाइनमेंट रिजेक्शन फीस 600 रुपए है जनाब, डेली पेमेंट 700 से 800 रुपए है जनाब, रियल वर्क, नो फेक, ट्रस्ट मी, रजिस्ट्रेशन फीस ओनली 1 टाइम पे, इंटरेस्टेड पीपल कम इन बॉक्स। तो ये सीधा सीधा 2 नंबर बंदा, इसको रजिस्ट्रेशन फीस पे करोगे ये आपको ब्लॉक करके निकल जाएगा, 1 रुपया भी नहीं देगा आपको। तो आपने ऐसी पोस्टों से बचना है जहां पर आपसे पैसों की डिमांड की जा रही हो। आपने करना कैसे है, ये तो जितनी भी आपको यहां पर ये नजर आ रही हैं ये सारे यूं समझ लें कि स्कैमर्स हैं। ये सारे स्कैमर्स हैं, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूं। जो इस तरह की यहां पर पोस्टें लगा रहे हैं ना कि आपको इतने पैसे मिलेंगे और इतना आपने पे करना है पहले रजिस्ट्रेशन फीस, तो ये स्कैम करेंगे। अब आप कहोगे तो सर हमें आप यहां पर लाए क्यों हो फिर फेसबुक के ऊपर, अगर इधर स्कैम होते तो भाई रियल काम भी मिलता है। अगर कहीं पर स्कैम है तो वहां पर रियल लोग भी बैठे हैं। आपने इन पोस्टों को तो आपने इग्नोर करना है, बल्कि इन पोस्टों से आपने सीखना है। ये यहां पर देखो लोगों के साथ स्कैम करने के लिए यहां पर ये इस तरह की अगर पोस्टें कर रहे हैं तो आप रियल काम तलाश करने के लिए आप इस तरह की पोस्टें करोगे। वही आपको तरीका बताने जा रहा हूं। जितने भी आपको ग्रुप्स यहां पर नजर आते हैं इनको सी मोर के ऊपर क्लिक करो, यहां पर आपके पास ग्रुप्स की लिस्ट निकल आएगी। इन ग्रुप्स को आप 1 बाय 1 ज्वाइन करोगे। इन ग्रुप्स को आप 1 बाय 1 ज्वाइन करोगे, जैसे कि ज्वाइन इसके ऊपर मैं करता हूं। अब मैंने इस ग्रुप को ज्वाइन कर लिया। अब मैं इसको इसी तरह से मैं यहां पर डिफरेंट कीवर्ड और सर्च करूंगा, जैसे कि असाइनमेंट राइटिंग, यहां पर इसको मैं यहां पर रिमूव करता हूं असाइनमेंट, या यहां पर हैंड रिटन असाइनमेंट वर्क, ये मैं कीवर्ड सर्च करता हूं
اور اس کی ورڈ کو سرچ کرنے کے بعد یہاں پر میں گروپس دیکھوں گا, ان گروپس کو جوائن کروں گا. ایک گروپ نہیں جوائن کرنا آپ نے, ایک ٹائم پہ بیٹھ کے آپ نے ایسا نہیں کرنا کہ سینکڑوں جوائن کر لیں, آپ کوئی 4-5 جوائن کریں. جیسے کہ یہاں پر دیکھیں, اس کو میں نے جوائن کیا, کوئی 1-8 منٹ کا آپ ویٹ کرو, ویٹ کرنے کے بعد آپ پھر دوسرے گروپ کو جوائن کرو. جیسے کہ یہاں پر یہ گروپ ہے, اس کو میں جوائن کر لیتا ہوں, پھر کوئی 2-4-5 منٹ ویٹ کر لو, پھر آپ یہاں پر تیسرے گروپ کو جوائن کر لو, پھر کچھ 5-6 منٹ کا ویٹ کر لو, پھر یہاں پر چوتھے گروپ کو آپ جوائن کر لیں. اس طرح سے آپ مختلف کی ورڈز کے اوپر گروپس فائنڈ کرو گے اور ان گروپس کو آپ جوائن کرو گے. جب جوائن کر لو گے تو اس کے بعد آپ کا ٹاسک شروع ہوتا ہے, وہی جو لوگ کر رہے ہیں کہ اپنی پوسٹیں لگانی, ہینڈ رائٹنگ اسائنمنٹ ورک. کم از کم آپ کے پاس زیادہ نہیں نا, کم از کم آپ کے پاس زیادہ نہیں تو آپ کے پاس 50 گروپس ہونے چاہیے ڈیفرنٹ کی ورڈز کے اوپر. جیسے آپ کی ورڈ سرچ کرو, یہاں پر دیکھو ڈیفرنٹ گروپس آپ کو سجیسٹ کر دے گا ریلیٹڈ, ان کو جوائن کر لو. ایسے یہ دیکھو آپ کے سامنے اس طرح سے جوائن کر لو. زیادہ ایک ساتھ بیٹھ کے 20-25 گروپس نہیں جوائن کر لینا, ٹائم لگانا ہے, نہیں تو آپ کی آئی ڈی, فیس بک آئی ڈی بین ہو جائے گی. اب یہاں پر آپ کے پاس یہ دیکھیں یہ گروپ آ جائے گا, تو جتنے بھی سارے آپ گروپس جوائن کر لیں گے اس کے بعد یہاں پر آپ سائڈ بار کے اوپر دیکھنا, یہ آپ کے پاس گروپس کا آپشن ہوتا ہے, اس کے اوپر آپ کلک کرنا. گروپس کے اوپر کلک کرنے کے بعد یہاں پر جتنے بھی آپ نے گروپس جوائن کیے ہیں یہ آپ کے سامنے اس طرح سے آ جائیں گے. جیسے کہ کنٹینٹ رائٹنگ جابز ہے, آن لائن اسائنمنٹ ورک اونلی ہینڈ ریٹن, آپ اس کو اوپن کرو. یہاں پر جب اوپن ہوگا تو آپ کے سامنے اس طرح سے وزٹ ہوگا. یہ دیکھیں یہ آپ کے سامنے گروپ اوپن ہو جائے گا. ایسے ہی آپ یہ گروپ اوپن کرو گے, یہاں پر آپ کے سامنے اس طرح سے گروپ اوپن ہو جائے گا. ایسے ہی ڈفرینٹ آپ کے پاس یہاں پر گروپس اوپن ہو جائیں گے. اب جب گروپس اوپن ہوں گے تو کچھ گروپس کی ابھی یہاں پر آپ دیکھو, آپ کو ابھی سمجھ لو کہ جوائننگ نہیں ملی. یہاں پر جیسے میں آپ کو ایگزامپل کے طور پر شیئر کرتا ہوں کہ جیسے یہ ایک گروپ ہے, اس طرح سے آپ جب اس گروپ کو اوپن کرو گے تو یہاں پر آپ کے پاس اس طرح سے آ جائے گا آپشن ڈسکشن کا. تو اب یہاں پر آپ اپنی کوئی بھی امیج وغیرہ لگا سکتے ہو. جیسے کہ یہ ایک امیج میرے پاس موجود ہے, میں یہی ایڈ کر دیتا ہوں. یہ میں نے یہ امیج سلیکٹ کر لی. امیج سلیکٹ کرنے کے بعد اب یہاں پر آپ اپنا ٹیکسٹ پوسٹ کرو گے. جیسے کہ ایگزامپل کے طور پر آئی ایم پروفیشنل, تو یہاں پر آپ کوئی اپنی امیج وغیرہ لگا دو, ہاتھ سے اپنی جو لکھی ہوئی رائٹنگ ہے آپ اس کی امیج لے لو, موبائل سے پکچر بنا لو اور اس کو یہاں پر اپلوڈ کرو, اور اوپر آپ اپنا ٹیکسٹ وغیرہ لکھ دو. ٹیکسٹ لکھنے کے بعد یہاں پر آپ یہ والی لگا دو نا, گاٹ اٹ. یہاں پر میں پوسٹ کر دیتا ہوں. آپ اپنی یہاں پر پوسٹیں کرو گے ڈفرینٹ گروپس کے اندر. یہ دیکھو اس طرح کے ڈفرینٹ گروپس کے اندر آپ پوسٹیں کرو گے. تو اس طرح سے آپ ڈفرینٹ گروپس اوپن کرو گے. یہاں پر آپ کے جتنے بھی گروپس جوائن کرو گے اس طرح سے سائڈ بار پہ آپ کو یہاں پر نظر آئیں گے. ان گروپس کو اوپن کرو. جیسے کہ فری لانس جابس آن لائن, اس کو میں اوپن کرتا ہوں, اور اوپن کرنے کے بعد یہاں پر میں آ کے پوسٹ کر دوں گا. جیسے کہ ٹیکسٹ کی صورت میں بھی کر سکتے ہیں. یہاں پر میں یہ والا ٹیکسٹ یہاں پر ایڈ کر دیتا ہوں. جیسے کہ تو یہاں پر اس طرح سے میں نے یہاں پر ایک پوسٹ, یہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ ایک ٹائپ کر دی. آپ اس طرح سے ٹیکسٹ فارمیٹ کے اندر بھی ایڈ کر سکتے ہو, اور آپ چاہو تو امیج وغیرہ یوز کر سکتے ہو. ایگزامپل کے طور پر یہ میں ایک لگا دیتا ہوں, آئی ول رائٹ ہینڈ ریٹن اسائنمنٹ فار یو, کانٹیکٹ می فار اردو اینڈ انگلش اسائنمنٹ رائٹنگ ورک. اس کو میں یہاں پر پوسٹ کر دیتا ہوں. آپ ڈفرینٹ گروپس کے اندر اپنی آ کے ڈیلی آپ نے یہ روٹین بنا لینی ہے. ڈیلی آپ نے یہ روٹین بنا لینی ہے. آپ آ کے ڈیلی بیس پر آپ تقریباً زیادہ نہیں نا تو آپ 20 گروپس کے اندر ڈیلی ایک دن پورے دن کے اندر آپ پوسٹ لگاؤ گے. ایک دن کی آپ کی 20 پوسٹیں ہو جائیں گی. جب آپ ایک دن کے اندر 20 گروپس کے اندر پوسٹیں لگاؤ گے تو آپ کی ایک ماہ کے اندر 600 پوسٹ ہو جائیں گی. 600 پوسٹ کے اندر یار ایسا پاسبل ہی نہیں کہ آپ کو کام نہ ملے. آپ ڈیلی بیس پر آ کے پوسٹ کرو, اس طرح کی گروپس جوائن کرو. آپ کے پاس کم از کم 50 گروپس ہونے چاہیے. ہر روز آؤ, ان کو وزٹ کرو, ڈیلی پوسٹ کرو. اپنی ایک روٹین بنا لو کہ میں نے صبح 10-11 بجے بیٹھ کے میں نے پوسٹیں کرنی ہے. پوسٹ کرنے کے بعد پھر آپ سارا دن ان پوسٹ کے اگر کوئی کمنٹ آتا ہے, کوئی آپ کو ان باکس آتا ہے تو ان کے رپلائی کرو. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کرو, شیئر کرو. چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لو. بیل کا آئیکن پریس کر کے آل نوٹیفکیشن آن کر لو تاکہ آپ کو اس طرح کی اپ کمنگ ویڈیو مل سکے.